अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं जुनैद इकबाल और आप देख रहे हैं नए रास्ते। और जनाब आजकल खलीलुर रहमान कमर के हवाले से बहुत सारी खबरें, बड़ी कंट्रोवर्सीज और पता नहीं क्या क्या कुछ ज़ेर गर्दिश है। उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है और जो इसकी मेन किरदार है आमना अरूज। अब इस खातून ने बुनियादी तौर पर कहा जाता है कि उनको हनी ट्रैप का निशाना बनाया और कैसे जनाब वरगला के उनको अपने घर में ले आईं। उनके बारे में कुछ अभी जो इब्तदाई मालूमात ये हुई हैं कि, लेकिन एक चीज़ यहाँ पे बता दूं कि पुलिस ने बर वक्त इस पर कार्रवाई की है और सिरा जा पहुँचा जनाब वहाँ पे ननकाना साहब। और पता ये चला कि ननकाना साहब का ये ग्रोह है और उन्होंने, और 8-10 बंदे हैं इसमें शामिल, शायद इससे भी शायद ज़्यादा हों, और 3 लड़कियाँ भी, जिसमें एक आमना अरूज है। उसने जनाब व्हाट्सएप पे कोई इनके साथ तबादला ख्याल करती रही हैं 5-7 दिन, और फिर मजबूर किया कि जी आप मेरे घर आएँ रात को, और रात को ही वो फिर गए हैं। तो बहरहाल उन्होंने फिर आगे जो भी है आपको पता ही है। लेकिन ये है कि ये लड़कियां आइस का नशा भी करती हैं और पता नहीं क्या इनका सरगना भी है, कोई हसन शाह नामी, वो ताहाल मफरूर है। उसको भी पकड़ लेंगे तो फिर मज़ीद उकदे खुल जाएंगे। अच्छा, कहीं से उड़ती खबर आई कि जनाब नामवर गुलकार, हमारे जनाब हीरो राहत फ़तेह अली ख़ान को दुबई एयरपोर्ट पर गिरफ़्तार कर लिया और वहाँ पे जो बुर्ज दुबई पुलिस स्टेशन है वहाँ पर भी ले जाया गया है। जबकि राहत फ़तेह अली ख़ान ने फौरी तौर पर इसका रिबटल दिया है। अपनी एक वीडियो पैगाम में उन्होंने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है। अपने मदाहों को कहा है कि इस तरह की जो दरफुंतनियाँ लोग छोड़ते हैं, फुलझड़ियाँ, प्लीज़ उस पर कान ना धरें, इसकी हकीकत कोई नहीं है। लेकिन इसमें एक चीज़ थोड़ी सी है, वो लोगों को पता ही है कि इनका एक मैनेजर था, सलमान अहमद गालिबन उसका नाम था, और सलमान अहमद साहब को इन्होंने बरतरफ़ कर दिया था कुछ अर्सा पहले। तो शायद वो कोई इंतकामी कार्रवाई कर रहे हैं, कुछ इस तरह का सिलसिला है कि उन्होंने मुख्तलिफ़ जगहों पर दरख्वास्तें दी हुई हैं। तो बहरहाल ये बकौल राहत फ़तेह अली कैसा कुछ भी नहीं। मियाँ वाली का एक आपको वाक़या बताते हैं जनाब कि मियाँ वाली में एक बड़ी एक मिसाल और एक तारीख़ रकम कर दी गई है कि पहली हमारी एयर एम्बुलेंस, वो जनाब उसने बाकायदा काम शुरू किया है और आगाज़ किया है मियाँ वाली से। वो ऐसे कि एक कुछ 40 साल ख़ातून बेचारी हलीमा बीबी, वो छत से गिरी और बहुत शदीद किस्म की चोटें आई, मफलूज हो गई थी। और साथ ही जो करीबी अस्पताल वालों ने तो दे दिया जवाब, उन्होंने कहा भाई जी जवाबा जे इनको लेके जाएं किसी बड़े अस्पताल में, क्योंकि केस ज़रा बड़ा है थोड़ा सा। अब बड़ा अस्पताल लेके जाना था तो रेस्क्यू 112 जनाब हमेशा की तरह हरकत में आई। उन्होंने एयर एम्बुलेंस जनाब वहाँ पे भेजी और उनको भिजवा दिया गया रावलपिंडी, जहाँ पे वो ज़ेर इलाज हैं। और आखिरी खबरें ये हैं कि उनकी हालत बेहतर है। तो ऑल हैट्स ऑफ टू 1122, ये बड़े अच्छे काम कर रहे हैं जनाब। अच्छा जी, रोज़नामा दुनिया ने तो एक नया ही कट्टा खोल दिया। बकौल आमना अरूज, खलीलुर रहमान कमर की चंद नाजेबा वीडियोज़ और तस्वीर भी हैं जिनका FIR में कहीं जिक्र ही नहीं। तो वो कहती हैं जनाब कि ये मेरे साथ काफ़ी दिनों से राब्ते में थे, तो आए हैं। तो बहरहाल खुफिया कैमरे थे, तो और बताया गया है कि कुछ अरसा, कुछ टाइम ये अकेले भी उस कमरे में रहे हैं बकौल उस खातून के। तो बहरहाल अब मज़ीद कट्टे खुलते जाएंगे, पता नहीं ये बात कहाँ तक पहुँचनी है। लेकिन बहरहाल वो चूँकि अब ज़ेर हिरासत है ये लड़की, और उसने ये माना है कि हमने इससे पहले भी इस तरह के लोगों को जब विक्टिमाइज़ किया है तो उनकी तस्वीर, नाजेबा तस्वीर और वीडियोज़ भी बनाई हैं, जो कि हम इनको भी कह रहे थे कि जनाब आप आएँ तो ये, तो वो सारा अगर आप पुलिस को बताएंगे तो हम इसको आउट कर देंगे, व्हाटएवर जो भी है। तो लेकिन जैसे हमने पहले एक वीलॉग में बताया कि हसन शाह जो इनका करता धरता है, जो सरगना है, वो अभी तक गायब है, पता नहीं कहाँ पे मफरूर हुआ। लेकिन पुलिस तो आपको पता है, पुलिस है, उसने तो ऐसा जनाब खुरा मारना है कि वहाँ पे पहुँच जाना है, तो इस भाई साहब को भी गिरफ़्तार कर लेंगे तो मज़ीद चीज़ें सामने आ जाएंगी। बहरहाल अभी तो ये एक फ़र्स्ट हैंड इन्फॉर्मेशन आई है। दोस्तों, नैब का DG एंटी करप्शन सुहेल अहमद चट्ठा के ख़िलाफ़ जो एक रेफरेंस था करप्शन का, इन्होंने दायर कर रखा था, उसको अचानक ही वापस लेने का फ़ैसला कर लिया है। उन्होंने एक दरख्वास्त दे दी है अपने चेयरमैन नैब को कि जो हमने जो और साबिक DPO कामरान मुमताज़ अभी रायजाज हैं वहाँ पे, इन तीनों के ख़िलाफ़ जो 2 अरब कोई 80-90 करोड़ रुपए का करप्शन का जो एक रेफरेंस है वो हमने दायर किया हुआ था, वो हम उसको वापस लेते हैं, क्योंकि ताहाल हमने उसमें कोई शवाहिद हमें मिल नहीं पाए हैं। तो ये नामुनासिब होगा कि हम इनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई करें, लिहाजा इनको बरी किया जाए। तो ये बहुत बड़ी खबर है। तो बहरहाल नैब ने ही पकड़ा, नैब ने ही कह दिया कि नहीं सानू इहदे विच कुछ नहीं लभ्या। लेकिन बहरहाल ये खबर थी, हमने सोचा आप तक पहुँचाएं।
اچھا، ہم ابھی بات کر رہے تھے راحت فتح علی خان کے حوالے سے کہ جناب کسی نے چھوڑ دی کہ جی اس کو گرفتار کر لیا. ایسے یہ دیکھیں انہوں نے جو مسٹر بین برطانوی ایک اداکار ہیں روون ایٹکنسن، بڑا مشہور ہے اور بڑا کامیاب اداکار ہے، ان کو بھی نہیں بخشا کہ اس کی ایک مہین سی بیمار سی لاگر سی ایک تصویر جناب وائرل کر دی، اور وہ اتنی کو وائرل ہوئی کہ وہ جیسے قریب المرگ کوئی آدمی ہوتا ہے کہ وہ دکھایا گیا جناب اس کے بارے میں دعائیں کریں، ہمارا ہیرو ہے، ہی از جسٹ گوئنگ اوے، اور یہ وہ سارا. جبکہ پچھلے دنوں موصوف فارمولا 1 کے ایک ایونٹ میں دیکھے گئے اور حشاش بشاش جناب فٹ فاٹ آدمی. پتہ نہیں یہ لوگ گناہ بے لذت کا شکار کیوں ہو جاتے ہیں، ان کے پیچھے کیا چیزیں ہوتی ہیں، کیوں کرتے ہیں اس طرح کی چیزیں چھوڑتے ہیں. تو آپ کو یہ ہے کہ ذرا تھوڑی سی تحقیق ہمیں کر لینی چاہیے، ایویں ہی نہ کہ دعاؤں پہ جناب تسبیح پھیرنا شروع کر دیں کہ خرے میرا مطلب ہے اس نے رہنا ہے کہ نہیں رہنا. بہرحال یہ خبریں زیادہ اسی طرح کی ہوتی ہیں. اچھا جناب، کویت کے حوالے سے آپ کو ایک اچھی خبر دیتے ہیں. دیکھیں بڑے دن ہو گئے تھے، کوئی اچھی خبر کے انتظار میں تھے، اور ہمیں دوست کہتے تھے کہ جناب کو چنگی خبر سنا دے ہو. تو اچھی خبر یہ ہے کہ اب غور سے سنیے گا کہ فیملی ویزا کے حوالے سے وہ ایکسپیٹریٹس جو ہمارے دوست احباب وہاں پہ ہیں، جو بوجود اپنی فیملیز کو نہیں بلا پائے تاحال، اور اس میں ایک بڑی کڑی شرط انہوں نے رکھی ہوئی تھی کہ جناب جو بھی اپلیکنٹ ہوئے گا اس کو جو یونیورسٹی کی ڈگری ہے وہ ہونی ضروری ہے. اب دیکھیں وہاں پہ بہت سارے لوگ ہیں اور بڑے اسکلڈ ورکر ہیں، بڑے 30-40 سال سے کام کر رہے ہیں، لیکن وہ بیچارے نہیں کوئی تعلیم اتنی حاصل کر سکے. ٹھیک ہے، کوئی میٹرک تھا، کوئی ایف اے تھا، لیکن یونیورسٹی ڈگری مینس ایٹ لیسٹ گریجویشن. تو اب جناب اس شرط کو انہوں نے خارج کر دیا، ختم کر دیا. تو گویا اب بہت سارے دوستوں کو یہ ایک ہم شنید دے دیتے ہیں، ایک نوید ہے، ایک مطلب بہت بڑی ایک میں سمجھتا ہوں امید. چلیں اپنے لائک اہل و عیال کے ساتھ وہ موو کریں گے، اپنی بیگمات کو بلا سکتے ہیں، 18 سال کی عمر تک کے بچوں کو بھی اپنے ساتھ بلا سکتے ہیں جن کے لیے وہ وہاں پہ ترستے تھے. آج کل تو ویڈیو کال ہے، شکر ہے، پہلے تو یہ بھی کچھ نہیں ہوتا تھا، تصویروں میں بچے بڑے ہوتے رہتے تھے، وہ کوئی سال بعد کوئی 2 سال بعد آتا تھا. تو اب وہ سلسلہ ختم ہونے کو جا رہا ہے اور یہ بہت اچھی بات ہے. لیکن میں اس سلسلے میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ تازہ ترین جو رولز ہیں اور معلومات کے حوالے سے ہر بندے کو چاہیے کہ وہ آگاہ رہیں، ان کے کلوز رہیں، کیونکہ یہ آئے روز بدلتے رہتے ہیں. تو اس طرح کی معلومات کے لیے جو بیسٹ چیز ہوتی ہے وہ اس متعلقہ جو ملک ہے اس کی ویب سائٹ ہوتی ہے، وہاں پہ جائیں. یا اس کے علاوہ یہ ہے کہ آپ کسی معروف امیگریشن کنسلٹنٹ سے رابطہ ضرور رکھیں تاکہ آپ کو، چونکہ وہ ہر طرح کی معلومات ان کے پاس ہوتی ہے، تاکہ آپ کسی وہ کہتے ہیں نا اولے میں نہ رہ جائیں، کسی مطلب اندھیرے میں نہ رہ جائیں. اگلی خبر جناب لاسٹ خبر ہے ہمارے پاس. سندر پچائی جو ایک عرصہ سے ایک بہت بڑی ایک مسند پہ فروکش تھا جناب، براجمان تھا، اب اس کے بارے میں بھی بڑی کنٹروورسیز جنم لے گئی ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جناب اے آئی جیمنائی، اے آئی ان کا بڑا مشہور جو یہ پلیٹ فارم ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا، وہ کہتے ہیں جی اس میں سندر پچائی کی سربراہی میں کوئی خاطر خواہ وہاں پہ کوئی کامیابی حاصل نہیں ہوئی ابھی تک. تو ان کو چاہیے کہ یہ خود ہی ریزائن کر دیں اور کسی اور کو بھی موقع دیں، کیونکہ کافی دیر سے یہ خیر سے وہاں پہ موجود ہیں. تو یہ بہت بڑی خبر ہے، اور اس میں ایک کنٹروورسی وہ ہے، ہم آگے چل کے اس کا ذکر بھی کریں گے کہ اس کا کچھ ایک مسنگ لنک ہے. اس کو جناب اگر ہم لنک کو ملائیں گے تو وہ جاتا ہے ان کے اپنے ملک میں، اور آج کل کے جو پریمیئر ہیں وہاں کے جو پرائم منسٹر ہیں مودی جی کے حوالے سے ہے. لیکن بات لمبی ہو جائے گی، اس کا ذکر انشاءاللہ ہم ضرور کریں گے آنے والے اپنے ویلاگ میں. تب تک کے لیے آپ ہمیں دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.